आदाब, मैं सैयद जावेद हसन। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में सीमांचल से 5 सीटें जीतकर असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ऑल इंडिया मजलिसे इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी MIM के हौसले बुलंद हैं। इस पार्टी के जिन उम्मीदवारों ने जीत दर्ज की है वो हैं अमौर से अख्तरुल ईमान, बहादुरगंज से अंजार नईमी, कोचाधामन से इजहार आसिफी, बायसी से सैयद रुकनुद्दीन और जोकीहाट से शाहनवाज। गौरतलब है कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस MIM को वोट कटवा पार्टी कहती आई हैं, लेकिन किशनगंज संसदीय क्षेत्र के तहत आने वाली कुल 6 में से 4 विधानसभा सीटों पर कामयाबी हासिल करके MIM ने सियासी पंडितों को हैरान कर दिया है। MIM के प्रति लोगों का नज़रिया भी बदलता हुआ दिख रहा है। यही वजह है कि स्वामीनाथन अय्यर जैसे कॉलमनिस्ट ये कहने लगे हैं कि MIM अब एक ऐसी पार्टी है जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये भविष्य के चुनावों में किंग मेकर बन सकती है। अय्यर ने तो यहाँ तक कह दिया है कि एक ऑल इंडिया मुस्लिम पार्टी बनाने का वक्त आ गया है। हमारे ख्याल में अभी इस तरह के नतीजे तक पहुँचना जल्दबाजी होगी। अलबत्ता MIM की सियासी हैसियत से इनकार नहीं किया जा सकता। इसी के मद्देनज़र हमारे सीनियर रिपोर्टर समी अहमद ने MIM के स्टेट प्रेसिडेंट और नव निर्वाचित विधायक अख्तरुल ईमान से ख़ास मुलाकात की और पार्टी के रोड मैप पर गुफ्तगू की। आइए सुनते हैं बातचीत के ख़ास हिस्से। हमारे साथ हैं AIMIM के नवनिर्वाचित विधायक व प्रदेश अध्यक्ष जनाब अख्तरुल ईमान साहब। बिहार लोक संवाद.net से बात करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। आप हमें संक्षेप में मुख्तसरन अपने बारे में बताएं, आप अपना बैकग्राउंड शुरू से। मैं नाजिज अख्तरुल ईमान सीमांचल के एक पसमानदा इलाका किशनगंज का रहने वाला हूँ और 2000 में पहली बार मैं जिला परिषद का इलेक्शन लड़ा और फिर 2005 में असेंबली का इलेक्शन लड़ा और 2010 में, 2005 में 2 बार मुझे मुंतखब होने का मौका मिला और 2010 में मिला और उसके बाद फिर 2014 को कुछ नाखुशगवार हालात थे जिसकी बिना पर पार्लियामेंट की उम्मीदवारी से मैंने ख़ुद को रोक लिया था और 2020 में अभी असेंबली के इलेक्शन में कामयाब हुआ हूँ अमौर असेंबली हलक़े से। और मुझे खुशी इस बात की है कि पिछले दिनों में भी मैं रुकन असेंबली बना था, लेकिन अब की बार एक ऐसी पार्टी से जो मज़लूमों और महरूमों की बड़ी तवानाई के साथ लड़ाई लड़ती है, जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की क़यादत में ये MIM पार्टी से मुझे जीतने का मौका मिला है। आपका और आपकी पार्टी का ये चुनाव अभियान जो था कितना मुश्किल या कितना आसान था आपके लिए? देखिए, हमने काम की शुरुआत तो 2015 से ही की थी और हमें उम्मीद थी आज नहीं कल। 2015 में इलेक्शन लड़ा था, 6 नशिस्तों पर हम लोग लड़े थे और काबिल कदर वोट ला कर भी हम लोग हार गए थे क्योंकि गठबंधन की एक तेज़ हवा थी। और अब की बार हमें मौका इसलिए मिला कि गठबंधन से जो लोगों ने उम्मीदें बांधी थी उन उम्मीदों पर गठबंधन उतर नहीं पाई। लोगों को उधर से मायूसी हुई और पे दर पे जो आवाम से हमारा राब्ता रहा, हमारे पार्टी के सदर की जो मुखलिसाना और दयानतदाराना सियासी काविश रही है कौमी सतह पर, और हम लोगों को भी जो ज़मीन पर लोगों ने काम करते हुए देखा, उससे सीमांचल के लोगों का एक बड़ा एतमाद हम पर बहाल हुआ है, जिसके नतीजे में हमारे लिए लड़ाई आसान हुई। आप आवाम के बीच किन मुद्दों के साथ गए थे? देखिए, हम तो इस मुल्क में हमारे लिए कोई नया मैनिफेस्टो नहीं है। हम तो ये चाहते हैं कि इस मुल्क में जमहूरी मुल्क है और मज़हब और ज़ात बिरादरी से बालातर होकर सेकुलरिज़म इसकी रूह है। वो ये है कि आइन के मुताबिक सबको इस मुल्क में बराबरी के साथ जीने का हक़ मिले। अगर वोट की कीमत बराबर है तो सहूलियात ज़िंदगी में भी बराबरी का हिस्सा मिलना चाहिए। इस मुल्क के जो वसाइल हैं, जो महदूद वसाइल हैं, उसमें तमाम तर वोटर्स की उसकी वाजिब हिस्सेदारी मिलनी चाहिए। ताहम जिस इलाके में से हमने काम शुरू किया है सीमांचल में, सीमांचल आज़ादी के बाद से लेकर इस वक्त तक नाइंसाफ़ियों के एक दौरे मुसलसल से गुजर रहा है। आज़ादी के वक्त सबसे खुशहाल इलाका था बिहार का। बिहार के दूसरे इलाके के मज़दूर वहाँ जाकर काम करते थे, पंजाब के मज़दूर आकर वहाँ काम करते थे। बिहार का सबसे बड़ा सकाफ़ती मेला और गिरां सामानों की ख़रीदारी का मेला खगड़ा में लगता था, जो इस बात की अलामत थी कि वहाँ के लोगों की क़ुव्वत ख़रीद बिहार के दूसरे हिस्से से मुनासिब थी। लेकिन अफसोस कि आज़ादी के इन 72-73 सालों के सफ़रनामे में इस वक्त का मामला ये है
کہ سب سے زیادہ ناخواندہ لوگ وہاں ہیں، سب سے کمزور لوگ وہاں، سب سے بیمار، اور ہجرت وہاں کی مجبوری ہے، اور نومولود بچوں کی شرح اموات سب سے زیادہ ہے۔ سیلاب کی تباہی کا اب تک کوئی حل تلاش نہیں کیا، سیلاب سے پورا علاقہ تباہ رہتا ہے، بدعنوان آفیسروں کے لیے وہ آماجگاہ ہے۔ دلی اور پٹنہ میں بیٹھے ہوئے ناانصاف حکمرانوں کی عدم توجہی کا وہ علاقہ رہا ہے، جس کے نتیجے میں وہاں غربت و افلاس اور ناخواندگی نے ایک ڈیڑا ڈال دیا ہے، اور یہ خطرناک بھیانک رات ہے جس کے درمیان میں ہم لوگ ترقی اور انصاف کے چراغ کو روشن کرنے کی ایک کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کو 5 سیٹ جیتنے کی امید تھی، اسے کس روپ میں لیتے ہیں آپ اتنی جیت کو؟ نہیں، ہم کو تو اس سے زائد کی امید تھی۔ ہم 5 سیٹ پر جیتے ہیں تو اس پر عوام کا شکریہ ہم ادا کرتے ہیں۔ تاہم ہم 5 سیٹ اور ہمارے گھٹک میں 1 سیٹ اور جیتی گئی ہے، 6 سیٹ جیتے ہیں ہم لوگ۔ اس پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہار کی تیسری طاقت ہم حکمراں جماعت کی بے روی کے لیے آواز بھی ہیں، اور جو اس وقت مین اپوزیشن ہے ان کی غفلت کے لیے بھی ہم ایک پہرے دار ہیں۔ ہم پر ایک بڑی ذمہ داری عائد ہوئی ہے، علاقے کے لوگوں کی امیدیں اور بہار بھر کے لوگوں کی امیدیں ہم سے وابستہ ہیں۔ ہم انشاءاللہ العزیز اس ذمہ داری کو نبھانے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ کئی لوگ کہتے ہیں کہ 5 ودھائک کیا کر سکیں گے، آپ کی کیا یوجنا ہے؟ دیکھیے، 5 نے ہم لوگ مزاحن کہتے ہیں، اس کو سیریسلی نہیں لیجیے گا کہ ظلم اور ناانصافی کے اس تابوت پر کندھا لگانے کے لیے 4 کافی ہیں اور قبر کھودنے کے لیے کافی ہیں۔ ظلم اور ناانصافی کے خلاف ہم لڑنے کے لیے کافی ہیں۔ یوجنا کیا ہے آپ کی، آگے کیا کرنا ہے آپ کو 5 ودھائکوں کے ساتھ؟ محروم طبقات کو انصاف دلانا، جی، دستور اور آئین کے مطابق لوگوں کو اس کے حقوق بہم پہنچانا، بدعنوانی اور فرقہ پرستی کے خلاف عوام کو بیدار بھی کرنا، اور ان طاقتوں کے خلاف لڑنا۔ اچھا، آپ کی زیادہ تر سیٹیں سیمانچل سے آئی ہیں، تو سیمانچل کے وکاس کے لیے آپ کے پاس کوئی یوجنا ہے، کوئی سوچ آپ کی ہے جو آپ کے ودھائک ادھر کیا کریں گے؟ دیکھیے، سیمانچل کا موازنہ اگر بہار کے دوسرے خطوں سے کریں آپ، تو سیمانچل بہار کے دوسرے خطوں سے بہت پسماندہ ہے۔ وہاں بنیادی تعلیم، گاؤں تک سڑکیں، ندیوں پر پل، سیلاب کی تباہی سے بچاؤ، یہ وہ بنیادی مسائل ہیں جس پر کام کرنا ہماری اولین ترجیحات میں ہے۔ اور وہاں کچھ ایسا نہیں ہے کہ بڑے منصوبوں کے بارے میں ہم ابھی بات کر سکتے ہیں، وہاں تو یہ بنیادی کام نہیں ہو سکے جو کام بہت پہلے ہو جانے چاہیے تھے، جس کے نتیجے میں وہاں جو ہجرت ہے اور جو فیکس آمدنی کم ہے وہاں کی، میں سمجھتا ہوں اس کی بڑی وجہ ہے وہاں کے کسانوں کو آج بھی فصلوں کی مناسب قیمت نہیں مل پاتی ہے۔ لگتا ہی نہیں ہے کہ بہار کی ترقی میں ہمارا کوئی حصہ ہے۔ اس کے لیے وہ بنیادی جو چیزیں ہیں ان کی ہم لڑائی لڑیں گے، اور جو ناانصافی مسلسل جو کرتے رہے ہیں ایوان میں، یہی وجہ ہے کہ جناب بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب نے اس علاقے کے مسائل کے حل کے لیے دستور اور آئین کے حوالے سے بات کہی تھی کہ دفعہ 371 کے تحت جب تک سیمانچل ڈیولپمنٹ کونسل نہیں بن جاتا ہے، سیمانچل کی ترقی ناممکن ہے۔ بہرحال ہم دفعہ 371 کے نفاذ کی بھی لڑائی لڑیں گے، اسپیشل پیکیج کی لڑائی لڑیں گے، اور جو میرا بقایا جات ہے، ہم ٹیکس دینے میں سب سے آگے ہیں۔ ہم دلی اور پنجاب سے کما کے لاتے ہیں ہمارے مزدور، اور ہم ٹیکس ادا کرتے ہیں، لیکن ہمارے بیماروں کو ان بےایمانوں نے شہروں میں کتوں کے لیے ہاسپٹل کھول دیے، لیکن سیمانچل کی اس غریب لوگوں کے درمیان میں بیماروں کو ایک ڈاکٹر میسر نہیں ہو پا رہا۔ ہم یہ ساری بنیادی لڑائی لڑنا چاہتے ہیں، ناانصافوں کے خلاف یہ لڑائی لڑنا چاہتے ہیں۔ اس ملک میں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے۔ ابھی آپ نے سنا ہوگا، ابھی کچھ لوگ ہیں، پاگلوں کی ایک جماعت ہے جو لب جہاد کا نعرہ چھیڑ رہی ہے۔ ابھی آپ کے یہاں 40 کلومیٹر کی دوری پر، جہاں 1 گھنٹے میں دلی سے، جہاں ڈی جی پی ہے، لا اینڈ آرڈر کی ذمہ داری جس کے سر پر ہے، گورنر جہاں رہتا ہو جو دستور کا محافظ ہے، جہاں پر وزیر اعلیٰ کی کرسی جمی ہوئی ہے، 40 کلومیٹر کی دوری پر ایک بدقسمت ابھاگن، ایک بیوہ کی بیٹی، اس کی عزت لٹ جاتی ہے، اس کو زندہ جلایا جاتا ہے۔ اور المیہ تو یہ ہے کہ یہ کیا ہے، کون سا ڈکٹیٹرشپ ہے کہ اخباروں تو کی خبر نہیں۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ صرف گلناز کا قتل نہیں ہوا ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کا بھی قتل ہو رہا ہے۔ 15 دن تک یہ خبر میڈیا میں نہ آ پائے، اور 7 دن تک وہ تڑپتی رہی پٹنے میں، کسی کو بھی نہیں۔ بیٹی پڑھاؤ، بیٹی بڑھاؤ، انصاف کے نعرے سب دفن ہو گئے، ہے نا، کسی کو یہ خبر نہیں ہو، بیٹی تڑپتی رہی، وہ دواؤں کے بغیر مر گئی وہاں پر، اس کی عزت و ناموس، اس کی ماں نے شکایت کی، اور کچھ بدماش لوگ ہیں جو کہتے ہیں لب جہاد اور یہ زہر پھیلانے والے لوگ۔ تو آپ یہ سمجھیں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، دلتوں اقلیتوں کے تحفظ کا مسئلہ ہے، اس کے آئینی تحفظات جو دیے ہیں آئین نے ہمیں، اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کام بہت سارا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ بنیاد سے پر کچھ کام کرنا پڑے گا۔ ہم سیمانچل کے بنیادی مسائل جو ہیں لوگوں کے، اس کو حل کرنے کی کوشش کریں گے، اور بہار کے پیمانے پر ہم ایک چاہتے ہیں کہ اس ملک میں سماجی ہم آہنگی ہو، دستور اور آئین کے ذریعے سے انصاف نافذ ہو، چونکہ انصاف کے بغیر امن نہیں، اور امن کے بغیر ترقی کا کوئی خواب نہیں دیکھا جا سکتا۔
अब एक आखिरी सवाल जो थोड़ा कंट्रोवर्शियल है, ये है कि आपके पार्टी पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि आपने 5 सीटें जीतकर महागठबंधन की सरकार बनने नहीं दी। देखिए, ये वो लोग हैं, इसमें कई लोग हैं। ये लोग इल्ज़ाम लगाने वो लोग वो हैं जो इन पार्टियों से उन जाती मुफाद है, जबान में आवाज़ है, कल हाथ में कलम है, तबसरे करने आते हों तो इन पार्टी से अपने जाती मुफाद की बारावरी करते हैं और उसी का गुणगान करते हैं। हम तो एक सीट पर लड़े थे पार्लियामेंट का इलेक्शन, कहां चले गए? 39 में क्यों जीत गए? ये तो समझिए कि इस हुकूमत के भी इन फिरका परस्तों के खिलाफ भी अगर तवाना आवाज हमने उठाई है और एनडीए की नाकामियों को अगर हमने उजागर किया है, तो जो 20-25 की तादाद में जीतकर असेंबली पार्लियामेंट में जा सके वो आवाज नहीं बना सके, वो हमने आवाज उठाई है। और आज अवाम में जो बेजारी भी आई भी है इसके खिलाफ, जो लोग हम वोट कटवा का इल्जाम लगाते हैं, तो अवाम को मौजूदा वक्त की सांप्रदायिक ताको हवा देने वाली सरकार के खिलाफ अगर हवा किसी ने बनाई है वो हमने बनाई है। हमने कितनी ऊंची आवाज में। किशनगंज के बगल में अब बंगाल शुरू होता है, हाँ। वहां पे अभी खतरा इस बात का है कि आप जाएंगे तो बीजेपी जीत जाएगी और ममता बनर्जी हार भाई, मैं कैसे जीतूंगा? मैं अपने जीने की बात मानता हूं। मुझे रोटी चाहिए, मुझे सोने की थाल नहीं चाहिए। मैं अपना चाहता हूं कि पहले मैं बचूंगा, तब अपने खानदान की खिदमत करूंगा। ये वाहिमे से निकलने की जरूरत है। इस वाहिमे में जो लोग रहे हैं उसने आपको बर्बाद किया। बहुत शुक्रिया आपका बिहार लोक संवाद .net से बात करने के लिए।